मैदान में की जाने वाली अल्लाह की इबादत को कबूल फरमाए और ख़ास तौर पर हमारे सलमान फैयाज भाई मरहूम के लिए ताकि हमारे जो दूसरे गेस्ट आने वाले हैं जनाब सरदार अब्दुल रहीम सेक्रेटरी जनरल। The name of Allah, the most beneficent, the واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا عليك يا حبيب उनके नवाज़ीन को सब्र जमील अता फरमा, उनके अहले खाना को सब्र जमील अता फरमा। ऐ अल्लाह उनकी कब्र को अपने नूर से मुनव्वर फरमा। अल्लाह ताला उनके सगीरा और कबीरा तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। जितने मुसलमान दुनिया से रुखसत हो गए अल्लाह ताला उन सब की मग़फ़िरत फरमा। हमारे जितने साथी फलस्तीन मुस्लिम लीग के दुनिया से रुखसत हुए अल्लाह ताला इज्तिमाई तौर पर दुआ करें, अल्लाह ताला उन सब की मग़फ़िरत फरमा। और जो जद्दोजहद कर रही हैं अल्लाह उनकी और आप ठीक हो? तकरीब तो अभी स्टार्ट होगी। नमाज का वक्फा है, अगर नमाज पढ़नी है तो आप चले जाएं। ये बराबर में हाल है, उसमें नमाज की जगह बनाएंगे। दोस्तों आज हम सर वालेकुम अस्सलाम सर, आपसे मुलाकात आर्ट काउंसिल के हवाले से भी है, एक विजिट के हवाले से भी है और दूसरे काफ़ी समाजी कामों के हवाले से भी है। तो आज आप बताएंगे कि आप कैसे अपना ये गुजारा करते हैं सर? अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका आपके चैनल का। और आज इफ्तार पार्टी है सही यासिर साहब के इस प्रोग्राम में आज इनवाइटेड हूँ। आपसे मुलाकात होकर बहुत अच्छा लगा। आर्ट काउंसिल के हवाले से दीगर जितनी मसरूफियात हमारी रहती है सोशल, तो आर्ट काउंसिल के ड्रामे जो स्टेज ड्रामे के हवाले से अगर बात की जाए तो पूरे सिंध को पता है कि सबसे बड़ा काम वो मैंने किया है और कर रहे हैं अभी भी इंशाल्लाह मुसलसल। और सर समाजी खिदमत भी आपका माशाल्लाह बहुत है, कुछ जी बताएंगे? बस क्योंकि ज़िंदगी के साथ साथ आपके सारे होते हैं ना, जहाँ आपकी खुशी है वहाँ गम है, तो हंसी और खुशी साथ है। तो इसी तरह से हमारे आर्टिस्ट जो बेचारे परेशान हाल हैं तो कुछ ना कुछ करते रहते हैं दोस्तों के लिए। कुछ इफ्तार पार्टी भी, और भी प्रोग्राम्स होते हैं, कुछ हलीम का, कुछ न्याज का, कुछ लोगों की हेल्प करते हैं। तो ये सर आप भी हैं और इसके अलावा समाजी खिदमत के हवाले से भी इनके बड़े काम किए हुए हैं। अब इन्होंने अच्छी बात है कि हैदराबाद के अंदर भी कोई प्ले वगैरह करना चाहते हैं
ये अच्छी बात है कि वहाँ के लोगों को भी एक एंटरटेनमेंट मिलेगा। तो आज इन सब में खुशी हुई मिल के। ये फेस चैनल हमारा जो वेब चैनल है और ये जो काम कर रहा है इस वक्त कराची की आवाम के लिए, तो मैं खैरात तहसीन पेश करता हूँ चैनल को, फेस चैनल को और इनकी तमाम टीम को कि जो ये सोशल और एक्टिव और हर खबर पे इनकी नज़र है। तो मेरी जानिब से जायशा की जानिब से सलाम। शुक्रिया सर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़िरोज़ रहमानी साहब, जो कि स्कॉलर भी हैं और समाजी खिदमतगार भी हैं। तो आइए हमसे मालूम करते हैं कि उनकी जो खिदमत हैं उसके हवाले से मालूम करते हैं क्या क्या उनकी खिदमत है। जी फ़िरोज़ साहब बताइए सर। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu ma'as sadiqeen. Sadaqallahu al-azim. آج یہاں پاکستان مسلم لیگ فنکشن کے پروگرام میں حاضر ہوا ہوں اور میں جمعیت برادران سنت پاکستان کا سربراہ بھی ہوں اور عالمی اتحاد امت مشن پاکستان کا مرکزی صدر بھی ہوں اور اس کے علاوہ میں سائیں پیر وغیرہ کا انتہائی عقیدت مند ہوں اور مجھے ماضی میں بھی کام کرنے کا موقع ملا۔ پاکستان مسلم لیگ فنکشن زبردست محفل میں نے دیکھ رہا ہوں، اس میں موجود ہوں اور آپ تمام دوستوں کا پاکستان وہاں پہ بھی اسی طرح سے جو ہے لوکل باڈیز رپورٹر ایسوسیشن سے ہے۔ دوستوں آج آپ لوگوں نے ہمیں انوائٹ کیا ہے، ہماری پوری ٹیم تقریباً موجود ہے یہاں پہ۔ میں شکر گزار ہوں تمام لوگوں کا، ڈسٹرکٹ سینٹرل کی ٹیم کا، فنکشن لیگ کا۔ آپ یہ دیکھیں کہ صاحب ہیں، احسن افتخار ہیں اور عارف بھائی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت ہی اچھے دوست زاہد شاہ صاحب بھی موجود ہیں۔ حق سچ کا نعرہ، حق سچ کا نعرہ۔ آپ سے خطاب کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ڈسٹرکٹ کورنگی کے صدر تنویر چودھری بھائی، ڈسٹرکٹ سینٹرل کے جنرل سیکرٹری ذاکر پٹھ، رابطہ کمیٹی کے ممبر ارمان فیاض بھائی اور یہاں موجود تمام ذمہ داران، تمام کارکنان اور بالخصوص جو یہاں موجود ہیں، خدمت جو کہ انسانیت کی خدمت، آپ کے علاقے کی خدمت، آپ کے شہر کی خدمت، آپ کے ملک کی خدمت۔ ارشد شاہ بلوچ صاحب اور ڈسٹرکٹ سینٹرل کے پریزیڈنٹ رانا اویس صاحب اور جنرل سیکرٹری ذاکر پٹنی صاحب اور تمام ڈسٹرکٹ کے عہدیداران، کارکنان، سب کو السلام علیکم۔ جو رپورٹر حضرات کراچی پریس کلب سے یہاں پر تشریف لے کے آئے ہیں، میں دل کی گہرائیوں سے آپ لوگوں کو ویلکم کہتا ہوں۔ ہمارے قائد نے سندھ کے لوگوں کا وہ مینڈیٹ اپنے ذاتی مفاد میں نہیں بیچا، جس طرح کچھ جماعتوں نے کراچی میں رہنے والے شہریوں کے مینڈیٹ، کراچی کے شہداء کے ان قربانیوں کو چند منسٹریوں اور چند ایسے عہدے جو شاید ملے نہ ملے ان کے لاروں پر اپنے دادا، اپنے بھائی کے قتل کے لیے پاؤں ننگے کر کے عدالتوں کے دھکے کھائے، مگر اس کو انصاف نہ ملے تو 100 ووٹو تب بھی بنتا ہے اور بنیادی آئین کے جو آرٹیکلز ہیں ان کی وائلیشن تب بھی ہوتی ہے۔ کو بیچا بڑا ضرور ہے، کھلے عام بیچا ہے۔ تو مجھے تو افسوس، ایک پہلے پروگرام میں نے یہ بات کی کہ مجھے تو افسوس کب ہوا جن کے لیے 62، 63
صادق, امین جیسے بڑے بڑے نام جو پیغمبروں کے لقب ہوا کرتے.